बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ हम सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम फर्स्ट ईयर इंग्लिश का पहला यूनिट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ द यूथ, इसका 6 पार्ट शुरू कर रहे हैं। चलते हैं, वीडियो को बाकायदा स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम ज़ाय किए। देयर फॉलोड, यानी कि देयर फॉलोड का मानी होता है फॉलोड मानी इसके बाद, इन रैपिड तेज़ी से, सक्सेशन का मानी होता है एक के बाद दीगरे, अदर डिफ़िकल्टीज़ दूसरी मुश्किलात। ठीक है, फॉलोड वैसे कि आप कह सकते हैं आई, वैसे फॉलोड का मानी आना, आने को भी कहते हैं आई। सही है, इसका क्या बन जाएगा, इसके बाद तेज़ी से दूसरी मुश्किलात आई। देयर फॉलोड इन रैपिड सक्सेशन अदर डिफ़िकल्टीज़, यानी इसके बाद तेज़ी से दूसरी मुश्किलात आई या दूसरी मुश्किलात इसके बाद तेज़ी से आने लगी, इस तरह भी हो सकता है। सच एज़, जैसा कि। विद होल्डिंग, ये लफ्ज़ याद रखने के काबिल है। विद होल्डिंग का क्या मानी है, विद होल्डिंग का मानी होता है रोकना, रोके रखना। सही है, रोकना। बाई इंडिया, इंडिया ने रोके रखा। ऑफ आवर कैश बैलेंस, हमारा जो नकद रकम थी, हमारे जो नकद रकम थी उनको रोक कर रखा। इंडिया ने हमारे जो नकद रकम थी उनको रोक रखा। ठीक है ना, यही आने वाली मुश्किलात थी जो पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद आई। ऑफ आवर शेयर ऑफ मिलिट्री इक्विपमेंट, फ़ौजी साजो सामान में हमारे हिस्से का। ठीक है, आवर शेयर्स हमारा हिस्सा ऑफ मिलिट्री इक्विपमेंट यानी फ़ौजी साजो सामान का। ठीक है, यानी फ़ौजी जो मतलब असला वगैरह हो गया, ये सामान के बारे में बात हो रही है। एंड लेटली, और लेटली का क्या मानी होता है, लेटली का मानी होता है हाल ही में। लेटली मानी हाल ही में। ठीक है, और इंस्टीट्यूशन मानी इदारे को कहते हैं। सही है, इदारे को। इंस्टीट्यूशन ऑफ एन ऑलमोस्ट कंप्लीट इकनॉमिक, इसको इकोनॉमिक नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे इकनॉमिक, इकनॉमिक। हाँ, इकोनॉमिक नहीं, इकनॉमिक। ब्लॉकेड, ब्लॉकेड कहते हैं नाकाबंदी या बंदिश को। ऑफ आवर प्रोविंस, हमारे सूबे की। ठीक है, कि इसका क्या मानी बन जाएगा कि और हाल ही में आपके सूबे की तकरीबन मुकम्मल माश नाकाबंदी का अमल शुरू हुआ। ठीक है, अब इंस्टीट्यूशन अमल भी कह सकते हैं। सही है। अच्छा, इस मुकम्मल पूरे सेंटेंस का ये ट्रांसलेशन बन जाएगा कि इसके बाद तेज़ी से एक के बाद दीगरे और मुश्किलात आने लगी, जैसा कि हिंदुस्तान का हमारे नकद रकम को रोकना, फ़ौजी सामान में हमारा हिस्सा, और हाल ही में आपके सूबे तकरीबन मुकम्मल मुआशी नाकाबंदी का अमल शुरू है। यानी कि बिल्कुल मुआशी तौर पर क्या कर दिया है, बंद कर दिया है। बिल्कुल मतलब इनके साथ कोई तिजारत नहीं करना। वो हमेशा वो चाहते हैं कि बिल्कुल ये मुल्क चले भी नहीं। सही है। अच्छा, आगे है आई हैव नो डाउट, मुझे कोई शक नहीं है इसमें, यानी कि आई हैव नो डाउट, मैं श्योर हूँ। दैट के ऑल राइट थिंकिंग मैन, कि वो सब ठीक सोचने वाले आदमी या मुस्बित सोच रखने वाले आदमी या लोग, इन द इंडियन डोमिनियन सल्तनत, हिंदुस्तान में रहने वाले लोग, डिप्लोर दीज हैपनिंग। डिप्लोर का मानी होता है मजम्मत करना या मजम्मत करेंगे। सही है ना, पुरजोर मजम्मत करेंगे इस वाक़यात की, इन वाक़यात की, ये जो वाक़े हुए हैं। ठीक है ना, मतलब पैसा वगैरह नहीं दिया है और जो अभी ब्लॉकेट कर दिया है, बंदिश कर दिया है, तो इन वाक़यात की हम मजम्मत करेंगे जो सही यानी कि लोग हैं, अच्छी सोच रखने वाले हैं। मतलब हाथ की उंगलियां पाँच, मतलब कहते हैं ना कि हाथ की 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। तो क़ायद-ए-आज़म भी इस चीज़ की तरफ उनको ध्यान दे रहा है स्टूडेंट को कि उनमें से कुछ अच्छे भी लोग हैं। ठीक है, एंड आई एम श्योर, मुझे यकीन है। एटीट्यूड ऑफ द माइंड, दिमाग का जो रवैया। एटीट्यूड ऑफ माइंड, ये एक मतलब समझ लें कि इसका मान इसका ये मान लिया गया है कि जो मतलब कि हर इंसान का जो सोचने का जो अंदाज़ होता है उसके बारे में बात हो रही है। दैट हैज़ बीन रेस्पॉन्सिबल फॉर देम विल चेंज, जो उनके लिए क्या है, ज़िम्मेदार है, बदल जाएगा। क्या है, अच्छा मैं आगे इसके सेंटेंस के बाद आसान समझाता हूँ। बट इट इज़ एसेंशियल, लेकिन ये ज़रूरी है, दैट यू शुड टेक नोट ऑफ दिस डेवलपमेंट। डेवलपमेंट कहते हैं पेशरफ्त को या तरक्की को, या जो काम हुए हैं उन काम को कहते हैं कि इन काम के जो है ना आपको क्या करना चाहिए, यू शुड टेक नोट, यानी आपके दिमाग पर होना चाहिए, आपकी जहन में ये बात होनी चाहिए कि यानी कि आप इन पेशरफ्तों को नोट या आपको इन हालात पर नज़र रखनी चाहिए। हालात पर क्या करना चाहिए, नज़र रखनी चाहिए। अच्छा, इसका सेंटेंस देख लें। मुझे कोई शक नहीं कि सल्तनत हिंदुस्तान में मुस्बित सोच रखने वाले लोग इन वाक़यात पर अफसोस करते हैं, और मुझे यकीन है कि इन वाक़यात की ज़िम्मेदार ज़हनीत में तब्दीली आएगी, और मुझे यकीन है कि उन वाक़यात की ज़िम्मेदार ज़हनीत, अच्छा जो वाक़ई कि जो मतलब कुछ लोग जो इनमें मुलव्वस थे उनमें क्या आ जाएगी, तब्दीली आ जाएगी। ठीक है, मतलब कि वो भी सही सोचने लग जाएंगे। लेकिन ये ज़रूरी है कि, लेकिन आपके लिए भी वो कहते हैं कि आपके लिए ज़रूरी है कि आप इन हालात पर नज़र रखें, यानी कि आपको
ان کا یعنی کہ کیا ہونا چاہیے، معلوم ہونا چاہیے ان کے بارے میں کہ یہ کام ہوا ہے. اچھا آگے ہے، مجھے کوئی پھر اسی میں نے سینٹینس کو کہ کچھ لڑکوں کو اسٹوڈنٹ کو سمجھ نہیں آئے ہوگی تو میں نے دوسرے اس کو معنوں میں مطلب کہ بیان کیا ہے. مجھے کوئی شک نہیں کہ ہندوستان میں تمام صحیح سوچ رکھنے والے لوگ ان واقعات پر افسوس کا اظہار کرتے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ ایسے واقعات کے ذمہ دار لوگوں کی ذہنیت پر افسوس کا اظہار کرتے ہیں، لیکن یہ ضروری ہے کہ ان لوگ ان تبدیلیوں کو پیش نظر رکھیں گے. مطلب آپ لوگ ان تبدیلیوں کو پیش نظر رکھیں گے. یہ اس طرح بھی بن سکتا ہے کہ یہ جو تبدیلیاں ہوئی ہیں نا، آپ کو ان کو بھی آپ کے ذہن نشین ہونا چاہیے. اچھا آگے ہے دے اسٹریس، ٹھیک ہے نا، انہوں نے زور دیا دا امپورٹنس آف، اہمیت پر، کس کی اہمیت پر، کنٹینیوڈ ویجیلنس. کنٹینیوس ویجیلنس کہتے ہیں نگرانی کو، چوکسی کو. صحیح ہے، مسلسل چوکسی کی اہمیت کو پر وہ جو زور دیتے ہیں ان آور پارٹ کہ وہ ہمارا حصہ ہیں. یعنی کہ اس کا یہ بن جائے گا کہ وہ ہماری طرف سے مسلسل چوکسی کی اہمیت پر زور دیتے ہیں. قائد اعظم ہماری جو مطلب کہ کو کہتے ہیں کہ آپ کو ہمیشہ مطلب کہ چوکس رہنا چاہیے، اس پر بات زور دیتے ہیں، ہماری مسلسل نگرانی کی اہمیت پر زور دیتے ہیں. یور مین آکوپیشن، آکوپیشن ویسے پیشے کو کہتے ہیں لیکن یہاں پر کریں گے کام. یور مین، آپ کا اصل جو آکوپیشن ہے، کام ہے. شوڈ بی ان فیئرنیس، فیئرنیس منصفانہ ہونا چاہیے، ایماندار ہونا چاہیے، دیانتدار ہونا چاہیے. ٹو یور سیلف، اپنے ساتھ، ٹھیک ہے نا، آپ کو اپنے ساتھ کیا منصفانہ ہونا چاہیے، ایماندار ہونا چاہیے، دیانتدار ہونا چاہیے. ان فیئرنیس ٹو یور پیرنٹس، اپنے والدین کے ساتھ منصفانہ ہونا چاہیے. فیئرنیس منصفانہ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، آنیسٹ کہتے ہیں. اینڈ ان ڈیڈ، اور مطلب کہ ان ڈیڈ اور اصل یا حقیقت میں، ٹو فیئرنیس ٹو دا اسٹیٹ، اور آپ کو اصل میں کس کے ساتھ مطلب فیئرنیس ہونا چاہیے، منصفانہ ہونا چاہیے اسٹیٹ کے ساتھ، ریاست کے ساتھ. یعنی کہ آپ اپنے ساتھ انصاف کرنا چاہیے، اپنے والدین کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے، اور در حقیقت ریاست کے ساتھ دیانتداری ہونی چاہیے، انصاف کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. آگے ڈیووٹ یور، ڈیووٹ کا کیا معنی ہوتا ہے، ڈیووٹ معنی دینا. صحیح ہے. یور اٹینشن، اپنی توجہ دینا چاہیے. ٹو سلولی، اچھا سلولی کا کیا معنی ہوتا ہے، تنہائی کو کہتے ہیں، یا ادھر کریں گے محض یا صرف. یور اسٹڈیز، اپنی پڑھائی پر. وہ کہتے ہیں کہ آپ کو جو اپنی اصل توجہ ہے، یہ میرے خیال میں پورے سبق کا نچوڑ یہی بن سکتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کا جو اصل کیا ہے، مطلب کہ جو مقصد ہے یا مین گول ہے آپ کا فی الحال کے لیے صرف اور صرف آپ کو پڑھائی پر دھیان دینا چاہیے. ٹھیک ہے. باقی چیزوں کو ابھی فی الحال کے لیے ابھی چھوڑ دیں، ابھی صرف پڑھائی پر توجہ دیں. یعنی آپ کا اصل کام اپنے آپ سے ایمانداری، اپنے والدین سے ایمانداری، اور حقیقت میں ریاست کے ساتھ ایمانداری ہونی چاہیے کہ تم اپنی توجہ محض اپنی پڑھائی پر مرکوز کرو. ٹھیک ہے. مجھے یہ سینٹینس تھوڑا سا ایزی تھا، تو امید کرتا ہوں ویڈیو کی مطلب کہ آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ آئی ہوگی، انٹرسٹنگ آپ کو لگی ہوگی، اور اس سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ اس کو مطلب کہ سٹارٹ کرتے رہیں گے اس طرح پارٹس بنا کر. تو امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، چینل سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. شکریہ.